अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शूरा है मेरे सामने और सूरह शूरा की आयत नंबर 211, पारा नंबर 19 और रुकू नंबर 15 चल रहा है। आयत नंबर 210 में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के नज़ूल के बारे में फ़रमाया कि इससे पहले फ़रमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाज़िल फ़रमाया, और अब 210 में फ़रमाया कि इसको के नज़ूल में कोई शैतान शामिल नहीं था, किसी शैतान ने इसके नाज़िल होने में किरदार अदा नहीं किया, कोई शैतान इसको लेके नहीं उतरा, बल्कि पाक फ़रिश्ता, अमानतदार फ़रिश्ता इसको लेके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उतरा। और फिर फरमाया कि वमा यंबग़ी लहुम मा यस्तातिऊन, और शैतान के लिए लायक भी नहीं है इसके कि वो इसको लेके नाज़िल हो या उतरे, या इस काम में कोई हाथ डाले या ऐसा कोई काम कर सके, या इसमें कुरान पाक के नज़ूल में उसका कोई शेयर हो, ऐसा है ही नहीं। शैतान इस लायक नहीं है। इन्नहुम अन समई लमाज़ूलून, शैतान को तो अल्लाह तबारक व तआला ने सुनने की सलाहियत से ही महरूम कर दिया। शैतानों को जब बड़े शैतान को कर दिया तो सारे शैतान उसके चेले चट्टे सारे उसके साथ महरूम हो गए, सुनने की सलाहियत ही नहीं रखते, इस्तिताअत ही नहीं रखते, और वो इस काम में मददगार तो क्या, इस काम का उन्हें इल्म और शऊर ही नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान के लिए फरमाया कि शैतान के बारे में कि कम अज़ कम ये ज़रूर होना चाहिए कि कुरान पाक के नज़ूल में अल्लाह तबारक व तआला ने इनका कोई किरदार नहीं रखा। ये कुफ़ार मक्का की साजिशों का जवाब है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो कर रहे थे। यानी कि बाज़ लोग कह रहे थे कि शैतानी नज़ूल है, इस पर ये शेर कहता है। शेर को संजीदा नहीं कहा गया इस्लाम में, और फरमाया कि ये शैतानी अशार नहीं है, किसी शैतान की तरफ से किसी के दिल में किया हुआ एक इल्का नहीं है कि ये जिसकी वजह से वो लोगों को ठगने पे और बुराई पे लगा दे और अपने कलाम को अल्लाह के साथ मंसूब कर दे। ऐसे काम तो शैतान के होते हैं, और शैतान इसको सुन भी नहीं सकता। ये इतना बरकत कलाम है कि ये और शैतान कभी इकट्ठे नहीं हो सकते। फिर अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह वादा शरीक ने इसको नाज़िल फरमाया। अल्लाह की वदानियत की तरफ इशारा है ये, फ़ला तदउ मअल्लाह इलाहन आखर, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी और को शरीक ना समझना। इसका क्या मतलब है? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा न खास्ता ऐसा नहीं है, बल्कि मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हत्तल इम्कान कोशिश कर रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ हो जाएं और उनकी सोच के साथ आपकी सोच मैच हो जाए और एक तरह हो जाए। बड़ी बड़ी ऑफरें कर रहे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और तरह तरह की, चूँकि कुफ़ार मुशरिकीन मक्का बुतों की पूजा में मसरूफ़ थे, हर कबीले ने अपना बुत बनाया हुआ था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बिल्कुल बरक्स होके शरीयत इस्लामी तौहीद बारी ताला की तरफ मदऊ करने लगे लोगों को, तो उनको अपनी साख जाती हुई नज़र आई, और हर कबीले ने तगोदो शुरू कर दी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो अपनी तरफ लाए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी तरफ हो जाएंगे वो अपने आप को खुश नसीब समझेगा, और इस तरह एक बहुत बड़ी कामयाबी उस कबीले के हाथ आ जाएगी। क्योंकि इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन और कुफ़ार मक्का के लिए एक चैलेंज बन चुके थे, और हर एक लगा हुआ था कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी तरफ मोड़ने में कामयाब हो गया उसकी बड़ी शान हो जाएगी, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोड़ने में मोड़ने में मगन थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने क़ब्ल अज़ वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे दिया। उनकी नियतों को भांपते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि आप इनके जिस तरह ये आपको मोड़ना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं, फेरना चाहते हैं, इनकी बातों में आके ऐसा सोचना भी मत। अल्लाह तबारक व तआला की वदानियत के साथ, अल्लाह के साथ किसी और को दूसरा को माबूद नहीं बनाना, जिस तरह के मुशरिकीन मक्का कुफ़ार मक्का ने किया हुआ है, और वो हत्तल इम्कान कोशिश कर रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर कबीला अपनी तरफ मोड़ने में कामयाब हो जाए। आपने ऐसा नहीं होना। फरमाया कि फ़तकून मिनल मुअज़्ज़बीन,
اگر آپ نے ایسا سوچا بھی، اگر ایسا ہو گیا، یہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرنے والے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم قطعی ایسا نہیں کرنے والے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک پیغمبر کو قبل از وقت اس طرح کی ہدایات جاری کی کہ یہ چاہ رہے ہیں آپ کے مخالفین، اور خدا نخواستہ اللہ نہ کرے اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کا کیا انجام ہوگا۔ آپ کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ بھی عذاب دیگیوں میں شامل ہو جائیں گے ان کے ساتھ، جن کو عذاب دیا جائے گا قیامت کے دن، اگر آپ نے ایسا سوچا بھی تو۔ پھر میں عرض کر رہی ہوں کہ ایسا نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا سوچ رہے تھے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے کہ اگر مشرکین اپنے نیت میں، اپنے منصوبے میں، اپنی سازش میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو موڑنے میں خدا نخواستہ اگر کامیاب ہو بھی جاتے ہیں تو پھر اس کا انجام کیا ہوگا۔ تو اس کا انجام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ پھر آپ بھی ان میں شامل ہو جائیں گے، اور آپ جب ان میں شامل ہو جائیں گے تو پھر آپ کا انجام بھی وہی ہوگا جو ان کا ہوگا، یعنی کہ ان کو قیامت کے دن عذاب دیا جائے گا، اور دنیا میں بھی بہت بڑے عذاب کا سامنا کریں گے، تو کہیں جو ان کے ساتھ شامل ہوگا وہ بھی اس کا انجام بھی ایسا ہی ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگلا حکم ہوتا ہے کہ وانذر عشیرتک الاقربین، اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو خدا کا خوف دلاؤ۔ یہ اسلام کے ابتدائی دور میں نازل کردہ آیت ہے، جب ابھی تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھپ چھپا کے اسلام کی تبلیغ کیا کرتے تھے اور سر عام اسلام کی تبلیغ نہیں کرتے تھے، کفار کا ڈر تھا، تعداد میں بہت کم تھے، کمزور تھے مسلمان۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے کہ اب کھل کر اعلان توحید، اعلان تبلیغ کریں، اور اپنے قریبی رشتہ داروں میں یہ اعلان کر دیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ کس طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی صفا پر چڑھے، احد پہ پہاڑ پہ چڑھے، اور پہاڑ پہ چڑھ کے آپ نے اہل عرب کو نام بنام بلایا، پکارا بآواز بلند، سب جمع ہو گئے، اور جب سب جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین دہانی کے لیے ان سے پوچھا، رائے لی اپنے بارے میں کہ اگر میں تم لوگوں سے کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے سے دشمن کی فوج آ رہی ہے تو کیا یقین کرو گے؟ سب نے بے یک زبان کہا کہ ہم یقین کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یقین کرنے کی وجہ، تو مشرکین اور کفار نے بتایا ابھی تک ہم جانتے ہیں کہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان توحید کیا اور فرمایا کہ میں اللہ کا رسول، اللہ نے نبوت فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، مجھے اللہ نے مبعوث کیا ہے تمہاری طرف، اور اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ، اور یہ تم نے طرح طرح کے جو بت بنائے ہوئے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ساتھ شرک ہے، اور اگر تم اسی میں لگے رہو گے تو عذاب تمہارے اوپر مسلط ہو جائے گا۔ اور یہی وہ وقت تھا جب سورہ لہب بھی نازل ہوئی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو یہ بتایا، یہ توحید دعوت دی، تو ابو لہب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا وہ دل برداشتہ ہو گئے، اور دل برداشتہ ہو گئے، لوگوں نے بھی طعنہ طنز کرنا شروع کر دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بد دعا کی تھی کہ محمد تم تباہ ہو جاؤ، تم ہر دفعہ ہمیں بلا کے ذلیل کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر پریشان ہو جاتے ہیں، رنجیدہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے چچا ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ واقعی بد دعا لگ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نہیں، تبت یدا ابی لہب وتب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پریشان نہ ہوں، ابو لہب نے جو ہاتھ اٹھا کے آپ کے لیے بد دعا کی ہے اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں گے اور یہ تباہ ہو جائے گا، اور اس کا مال اور اس کی اولاد اس کے کام نہیں آئے گا، اور اس کی بیوی کا بھی انجام اچھا نہیں ہوگا۔ اور وہی ہوا، پیچھے بارہا اس کا ذکر ہو چکا ہے۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے، اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ سو چینل کو سبسکرائب اور شیئر کریں اور تعاون کریں۔ اللہ